मैं आपको 8 करोड़ में बेचने आई थी। एक बार तो जैसे काम ही गई। एक बात बताऊं आपको, वो दूसरों की मजबूरी खरीद कर दिल बहलाने वाला आदमी नहीं है। मैं सदफ की लीव सैंक्शन कर दीजिए दाने साहब। सो व्यूअर, ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल की लेटेस्ट एपिसोड में वहाज के कैरेक्टर ने एक बार फिर मेरा दिल जीत लिया, और वो इस तरह से कि वहाज का जो कैरेक्टर दिखाया गया है वो इतना प्योर दिखाया गया है। अच्छा, इस कैरेक्टर को कहा जा रहा है कि वहाज अली जो है वो शराब पी रहे हैं या वो क्या माशरे को दिखा रहे हैं। जैसे लास्ट एपिसोड में मैंने आपके साथ ये डिस्कशन की थी कि हम किसी भी इंसान को जज नहीं कर सकते। जब इंसान को अल्लाह ताला ने हिदायत देनी होती है ना, तो उसके लिए कोई एक ज़िंदगी में हादसा ही काफ़ी होता है। ठीक है जी, तो वही हादसा बन के जो सदफ है वो वहाज की ज़िंदगी में आई। वहाज दिल का अच्छा तो है ही, कुछ बुरी आदत उसके अंदर हैं जो कि एक लड़की की आने से उसकी वो आदत भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा जी, लेटेस्ट एपिसोड में आपने देखा कि सदफ ने अपनी माँ को कैसे कन्विंस किया, उसने बताया। जिन लोगों ने ये एपिसोड नहीं देखी उनके साथ मैं एक शॉर्ट स्टोरी की फॉर्म में बता दूं कि लेटेस्ट एपिसोड में एपिसोड 9 में जो उन्होंने दिखाया वो ये दिखाया है कि जो सदफ है वो अपनी माँ को भी डॉक्टर के पास लेकर जाती है, और वो बताती है कि डॉक्टर बताता है कि आपके बेटे को ब्लड कैंसर है। जिसके बाद माँ परेशान हो जाती है। फिर वो घर लेकर आती है अपनी माँ को, और फिर वो अपनी माँ को बताती है कि उसने वो पैसे वहाज से लिए, यानी कि बिलाल अब्दुल्ला से लिए हैं। जिसपे माँ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, क्योंकि माँ को पता होता है कि वहाज अली की कुछ आदत अच्छी नहीं है, कुछ तौर तरीके अच्छे नहीं हैं, क्योंकि बाप जो है वो सदफ का जो बाप है वो सदफ की माँ को बताता रहता था और सदफ को भी बताता रहता था उनसे रिलेटेड। तो इसी वजह से जो उनकी मदर है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं, जिसके नतीजे में सदफ बताती है कि वहाज ऐसा इंसान नहीं है। अच्छा, इस ड्रामे में एक जुमले ने मेरा दिल जीत लिया, और वो ये वर्ड था कि जिसमें सदफ बोलती है कि माँ, वो दूसरों की मजबूरी खरीद कर दिल बहलाने वाला इंसान नहीं है। वाह, क्या जुमला कहा सदफ ने। तो वाकई ही जो है वो इस एपिसोड में जो है वो एक जो मैंने देखा है कि उसमें यही दिखाया गया कि इश्क जो होता है ना वो आपको इश्क मजाजी जो है वो आपको इश्क हकीकी तक पहुंचा देता है। तो इस ड्रामे में एट लास्ट यही होने वाला है कि वहाज जो है वो इश्क मजाजी से होकर इश्क हकीकी से जा मिलेगा। अच्छा जी, इस एपिसोड में क्या हुआ वो एनालिसिस आपको बता देते हैं कि क्या हुआ कि जब वो बताती है कि वहाज ने पैसे दिए हैं, बिलाल अब्दुल्ला ने पैसे दिए हैं, वो अपनी माँ को इस बात के लिए कायल भी कर लेते कि बिलाल अब्दुल्ला बेशक लड़कियों के साथ घूमने फिरने वाला अयाशी पसंद शराब पीने वाला इंसान है, लेकिन वो दिल का बुरा नहीं है। जो अच्छे लोग हैं वो उनके साथ अच्छा है, शरीफ लोगों के साथ। और उससे जो पैसे दिए वो हमारे बाप की जो जितनी भी मेहनत थी, जितनी भी उनकी ईमानदारी थी, डिवोशन से उन्होंने काम किया, उसके बदले में दिए हैं। दूसरी तरफ जो हमशा है और अमार हैं उनको एक क्यूरियोसिटी पैदा हो रही है कि आखिर बिलाल अब्दुल्ला ने 8 करोड़ की रकम सदफ को क्यों दे दी और सदफ ने बिलाल अब्दुल्ला से क्यों ले ली। क्योंकि सदफ अपने फ्रेंड्स को भी नहीं बता रही कि उसने किस मकसद के लिए ये रकम अपने बिलाल अब्दुल्ला से ली है, जिसकी वजह से दोस्तों में और क्यूरियोसिटी बढ़ रही है। अब नेक्स्ट जो है वो सदफ ने एक और बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया उन दोनों पे कि अब वो अमेरिका जा रही है, और वो ये कहती है कि मैं ये रकम लेकर अमेरिका शॉपिंग के लिए जा रही हूँ। जिसपे अमार को और शक बढ़ने लगता है, अमार को और गुस्सा आने लगता है। हमशा भी गुस्से में जो है वो लाल पीली हो जाती है, और जब वो बिलाल अब्दुल्ला उसको ऑफिस पे बुलाता है और वो कहता है कि सदफ 3 माह की लीव के लिए क्यों जा रही है। अच्छा, यहाँ मैं आपको बता दूं कि बिलाल अब्दुल्ला को सदफ जो है वो अपनी लीव लिखती है, अपनी एप्लीकेशन लिखती है 3 महीने की लीव लेने के लिए, जिसपे बिलाल अब्दुल्ला हमशा को बुलाता है। वो इसलिए बुलाता है क्योंकि हमशा कॉलेज के ज़माने की सदफ की दोस्त रही होती है, और वो उससे पूछने के लिए बुलाता है कि ऐसी क्या मजबूरी है कि सदफ जो है वो 3 महीने की लीव ले रही है, वो भी अमेरिका जाने के लिए, जबकि हमशा बताती है कि उसको इसके बारे में कुछ भी नहीं पता। तो जी व्यूवर्स, यहाँ पे आप देखें कि जब बिलाल अब्दुल्ला हमशा से पूछता है कि भाई क्यों नहीं पता तुम्हें, तो हमशा यही कहती है कि भाई मुझे नहीं पता, आप उसकी लीव जो है वो रिजेक्ट कर दें। जबकि बिलाल अब्दुल्ला कहता है कि जिसको जान लेते हैं
اس کو انکار نہیں کرتے، بھی اس کی ہر بات کو مان لیتے ہیں. تو بلال عبداللہ جو ہے وہ اس کی بات کو مان لیتا ہے، صدف کی لیو جو ہے وہ ایکسٹینڈ کروا دیتا ہے. لیکن اس کے بعد نیکسٹ کیا ہوتا ہے کہ ہمشہ کو مزید غصہ آتا ہے کہ بلال عبداللہ صدف کے اتنی زیادہ سائڈ کیوں لے رہا ہے. عمار جو ہمشہ ہے وہ اس چیز کی کیوریوسٹی میں ہی ہے، جبکہ صدف آخر اپنے دوستوں کو یہ سب کچھ کیوں نہیں بتا رہی. لوگ اس چیز کی بھی پریشان تھے. ڈفرینٹ چینل والوں نے جو ہے وہ اس بات پہ ریویو دیے. ایک مسٹر نعمان علیم جو ہے وہ انہوں نے اپنی چینل پہ ریویو دیا. آپ لوگ میں سے کچھ لوگ جانتے ہوں کہ پتہ نہیں کیوں صدف یہ سب کچھ نہیں بتا رہی ہے اپنے دوستوں کو. تو صدف اپنی ماں کو کہتی ہے کہ مجھ میں اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ میں اپنے دوستوں سے بات شیئر کر سکوں. اگر انہوں نے مجھے حوصلہ دے دیا تو میرا حوصلہ ٹوٹ جائے گا. یعنی کہ جتنا میں نے اپنے آپ پہ ضبط کیا ہوا ہے، میں نے اپنے آپ کو روکا ہوا ہے، میں اتنی زیادہ جو ہے وہ حوصلہ ہار بیٹھوں گی. تو یہی مین ریزن ہوتی ہے جس کی وجہ سے صدف اپنے فرینڈس کو نہیں بتاتی. اچھا جی، اس کے بعد ایپیسوڈ 10 کا جو ٹیزر دکھایا گیا اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ بلال عبداللہ جو ہے وہ صدف سے ناراض ہوگا جب اس کو پتا چلے گا کہ اس کے بھائی کو بلڈ کینسر ہے اور اس کے بھائی کے علاج کے لیے اس کو جانا ہے. تو بلال عبداللہ کہے گا جب تم نے اتنے پیسوں اتنی رقم کے لیے مجھے جو ہے وہ کہا تو تم آگے مجھے یہ بھی کہہ سکتی تھی، بتا بھی سکتی تھی کہ تمہارے بھائی کے ساتھ یہ سب ایشوز چل رہے ہیں. اس پہ بلال عبداللہ کچھ حد تک ناراضگی کا اظہار بھی کرے گا اور صدف کو کہے گا کہ تمہیں میں جانے کی اجازت نہیں دیتا امریکہ، اور تمہارے بھائی کے ساتھ زاویہ کے ساتھ جو ہے وہ میں کسی کو بھیج دوں گا، تمہارے بھائی کا ارینج کروا دوں گا. اس پہ صدف تھوڑی سی پریشان ہو جاتی ہے. اچھا جی، تو ویورز یہ تھا ان دونوں ایپیسوڈز کا ریویو. لیکن آگے چل کے میں نے آپ سے لاسٹ ایپیسوڈ میں بھی کچھ ڈسکشنز کی تھی، لیکن جیسے جیسے ایپیسوڈز آگے بڑھ رہی ہیں، جیسے جیسے جو ڈرامہ آگے بڑھ رہا ہے، تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ جو یہ سٹوریز ہوتی ہیں خلیل الرحمن کی، اس میں آنے والی ہر ایپیسوڈ میں کوئی نہ کوئی ٹویسٹ ہوتا ہے. تو اس سٹوری میں مجھے اس ایپیسوڈ نے یہ سکھایا، یہ بتایا کہ کوئی کسی بھی انسان سے عشق یا محبت آپ کی کوئی بھی بڑی سے بڑی برائی کو، کسی بھی بڑی سے بڑی برائی کو ختم کر دیتا ہے. جبکہ آپ نے دیکھا ایپیسوڈ میں کہ بلال عبداللہ نے شراب پینا بھی چھوڑ دیا ہے. تو جی یہ مجھے لگا، اور آگے نیکسٹ مجھے آنے والی ایپیسوڈز میں یہی لگتا ہے کہ بلال عبداللہ صدف سے اوپنلی اظہار نہیں کر پائے گا کہ اس سے محبت کرتا ہے، وہ اندر ہی اندر اپنی محبت رکھے گا. ہاں، ان دی پیسیج آف ٹائم آنے والی ایپیسوڈ میں شاید وہ اس سے اظہار کرے. اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو ہمشہ بھی جو ہے وہ صدف کو اس بات کا احساس دلا رہی ہے کہ ماں تم سے بہت پیار کرتا ہے، وہ مر جائے گا. وہ اس کو یعنی کہ ایموشنلی بلیک میل کر رہی ہے. اور صدف اب دیکھتے ہیں کہ کیا کرتی ہے آنے والی ایپیسوڈز میں. صدف ہمشہ کی ایموشنل بلیک میلنگ میں آ کے عمار کو یس کہے گی یا پھر بلال عبداللہ کو پیار کرے گی. لیکن ابھی تک صدف کے دل میں نے ایسی کوئی چیز نہیں دیکھی کہ صدف کے اندر بلال عبداللہ کے لیے کوئی پیار والی فیلنگز پیدا ہوں. صدف ابھی تک بلال عبداللہ کو ایک اچھا انسان ہی سمجھ رہی ہے، جو کہ وہ ہے. لیکن بلال عبداللہ کو جو ہے وہ ایک ایسی لڑکی سے عشق ہو گیا ہے جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. اس کو پتا بھی نہیں کہ دنیا میں ایسی بھی لڑکیاں ہوتی ہیں جو اتنی پاکیزہ ہوتی ہیں، اتنی اچھی ہوتی ہیں، اتنی صاف دل کی ہوتی ہیں، جو آپ کو برائی سے اچھائی کی طرف لے جاتی ہیں. تو آئی ہوپ سو کہ آج کی ویڈیو کا ریویو آپ کو پسند آیا ہوگا. اور مجھے تو یہ ڈرامہ آگے جیسے جیسے جو ہے وہ ایپیسوڈز بڑھ رہی ہیں اور بھی زیادہ اچھا لگ رہا ہے. آپ کا اس ایپیسوڈ کے بارے میں کیا ریویو ہے؟ اپنی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.